subscribe my channel. बेचारे को दिहाड़ीदार है, फिर उनका क्या हुआ? आटा देख रहे किधर चला गया, चीनी किधर चली गई है। वो चीज़ें जो कि हमारा वो खुद प्रोडक्शन चीनी की हो रही है, वो इतनी उसकी कीमत उसका ईंधन है वो उसी से ही पूरा होता है, उसकी जो उसकी राख बचती है जो भी उसका होता है। लेकिन उसके बावजूद इतनी महंगाई, इसका मतलब ये है कि हमारे हुक्मरानों का कोई कंट्रोल नहीं है किसी माफिया के ऊपर, चाहे वो वापटा वाले क्यों ना, किसी के ऊपर कोई इदारे में कोई कंट्रोल नहीं है। जस्ट हर बंदा अपनी अपनी दौड़ में लगा हुआ है, किसी तरीके हम पावर में आ गए। यूथ को चाहिए कि बिल्कुल भी इनके बातों में ना आए, बिल्कुल ना आए, चाहे कोई भी हो, कोई भी पार्टी हो, चाहे वो बल्ले वाली हो, शेर वाली हो, तीर वाली हो, हमें ये नहीं चाहिए। हमें हमारा मुल्क चाहिए जो देश है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये हमारा कलमा है हमारे मुल्क का, हम इसको माने। और इसके हैसियत मुसलमान वो होता है जब मोमेंट होते हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं, ये इसका मतलब है। ना कि ये कि किधर जा रहे हैं किधर जा रहे हैं किधर जा रहे हैं, बिरयानी के पीछे, पेट्रोल की टैंकी के पीछे। और गॉड से यार अब सारे एक यूनाइटेड हो जो सारे बिल्कुल एक नेशन की तरह, जिस तरह डेवलप्ड कंट्री है ना उनमें नेशंस कटी हुई तब बात बनी है। किसी एक बड़े लीडर के पास जाने से अभी भी चेंज नहीं आता, रेवोल्यूशन का साथ होना। और रही बात वापडा वालों ने तो सीधी सीधा मैं समझा हजरत के साथ गलती मचाई है इन लोगों ने। और मैं यकीन करें कि हमारी टोटल वहाँ फ्रस्ट्रेट ओवरऑल देखिए बाहर का एक ऐसा शहर है जो कि पुरअमन है, 100% लिटरेसी रेट है। लेकिन अब यहाँ देख लें फ्रस्ट्रेशन लेवल कि हाँ हर जगह कोई ना कोई कहीं ना कोई फायरिंग का वाक़या हो जाता है, कभी क्या हो जाता है, फ्रस्ट्रेशन लेवल किस हद तक बढ़ चुका है। खुदा का वास्ता है यार हमारा पीछा छोड़ दो, 76-78 साल जो हो गया हमारा, हम लोग पीछा छोड़ें, हमें खुदा का वास्ता है कि हमें अपने हाल पे छोड़ दें कि अगर हमारे लीडर हट गए ना सिर्फ तभी हम ठीक हो जाए। लेकिन ये क्या है कि अपनी दौड़ में लगे और आवाम उनके पीछे चल पड़ती है। मैं नून लीग का एक घर में तड़े बने हुए, मैं नून लीग को, मैं पीटीआई, हमें इस चीज़ की जरूरत नहीं है। नेशन को, मेरा यंगस्टर को ये मैसेज है, खुदा का वास्ता है आप अपना आने वाली नस्ल का और अपने बूढ़े वालिदैन का ख्याल करें, इनके पीछे बिल्कुल ना भागें, ना बाइकों को ऐसे भगाते रोडों पर फिरा, ना वो ट्रैफिक को तकलीफ दें। खुदा का वास्ता है इस बात का ख्याल करें कि आपका फ्यूचर क्या है और कैसे बन सकता है। अपनी जो सारा हमारे मुल्क का देखें निज़ाम इसके साथ हो चुका है, रेडी वाले जो है। अब मैं एक बात बताऊँ, कसूर ऊपर से किया साथ साथ अपना, आप यकीन करें अगर हमें मंडी से मिलता है ना रेट फॉर एग्जाम्पल 100 रुपया, तो रेडी वाला देख ले वो 150 रुपये, वो इवन की अब उसमें उसका कसूर नहीं कि महंगाई है, लेकिन वो उस हद तक ले जिस हद तक लेना चाहिए। हर बंदा अपने हक को पहचाने बजाय तनकीद के बजाय ना खुद एहतसाबी करे ना अपनी, तो फिर वो ज़्यादा तब हमसे यूनाइट हो सकते हैं। तो मैं तो बस यही मैसेज है यंगस्टर्स में भी कि खुदा का वास्ता घरों में भी कहीं भी बहस से प्रेस करें, पार्टी बाजी की बहस कहीं भी ना करें, सिर्फ और सिर्फ क्या करें कि जहाँ भी हम लोग ये कोशिश करें कि एक भाई को मसलों के साथ जुड़ जाए। हम ऐसे जब तक ऐसे नहीं होंगे ना तब तक हमारा ये मुल्क जो है ना तरक्की की तरफ नहीं जाएगा। और ये देख लें हमारे साथ वाले इंडिया वाले, उनका 1 रुपया 1.5-2 रुपया था, आज वो कहाँ चले गए। बांग्लादेश हमसे छोटा 5 में आज़ाद हुआ, वो टका किधर चला गया, ये रुपया किधर चला गया। खुदा का वास्ते अपने आप को पहचानो, एक वक्त आएगा कि आप लोग यकीन करो कि इस मुल्क से ये जितने अमीर लोग हैं ना ये सारे उड़ जाएंगे, इधर सारे गरीब एक दूसरे को कोई हालत हो जाएगी। आपका पड़ोसी मुल्क जो है इंडिया, वो इस वक्त कल की मतलब की बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ है कि वो चांद पर हो चुकी है, तो हमारा मुल्क जो है वो चांद से भी बहुत दूर निकल चुका है। सर जी मैं आज से ना 5-6 साल पहले मैं ये समझता था हमारा मुल्क बेस्ट है। 5-6 साल पहले तक मैं ये समझता था कि हमारा मुल्क जो है ये सबसे बेस्ट है, इंडिया वाले तो कुछ है ही नहीं, इनमें तो अक्ल ही नहीं है। लेकिन अब देखिए वो चंद्रयान उनका जो लॉन्च हुआ है जिसकी आप बात करें, अब वो लॉन्च हो रहा है और हमारे इधर क्या कर रहे हैं, रोटी की नहीं ला रहे, बिलों की नहीं ला रहे। यार वहाँ वो उनको देखिए आप 200 यूनिट वो सर बात कर रहे थे प्रोफेसर साहब कि 200 यूनिट वो जो देगी सरकार है उन्होंने फ्री कर दिया। हमारे इधर क्या है, हमारे टैक्स वो टैक्स मैटर जिनका हमें कोई भाई जो हम एक्सपेंड देखें, सीधा सा मैसेज है वापडा वालों से, जो भी इनके साहिबान सुन रहे मैं बिल नहीं देता, ठीक है आपने बिल काटना है काट ले, आप काट रहे कोई मीटर आए ना फिर दे कि फिर ये जंग वाली बात है, ये कोई तरीका कार हमारा ये देखिए सोशल मीडिया एक बहुत ही ज़बरदस्त आवाज़ उठाने के लिए प्लेटफॉर्म है। बिल्कुल ऐसा ही है। आम लोगों को चाहिए कि सोशल मीडिया पे जितने भी लोग हैं अपनी आवाज़ बनाएं। हम तो काफ़ी हज़रात आपकी आवाज़ को सोशल मीडिया पे अपलोड करेंगे और आपकी आवाज़ बनेंगे।
تو ہمارے ساتھ بھی ایک اور شہری ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا بل کتنا آیا ہے. آپ کا بل سر کتنا آیا؟ ماشاء اللہ بل ہمارا 11,000 روپے بل آیا. مگر آج جو مجھے سوشل میڈیا کے ذریعے سے ایک بات پتہ چلی ہے کہ ہمارے پارلیمنٹ کے اندر جو چائے کا کپ ہے، اگر وہ آپ حلال کرو گے اور حلال پیو گے 1 روپیہ دیں گے. اور اگر آپ وہاں کے بریانی مٹن بریانی کھاؤ گے اور اس کو حلال کرو گے تو آپ 80 روپیہ جمع کرو گے. اگر آپ نے نہیں دینا حرام کرو گے تو کوئی بات نہیں. اگر آپ اس کو حلال کرو گے تو آپ نے 80 روپیہ دینا ہے. اگر آپ نے سبزی کھانی ہے، ٹھیک ہے، تو سبزی کے لیے آپ نے 25 روپیہ دینا ہے. میں اس کا انشاءاللہ پورا معلومات نکالوں گا. میں سینیٹر مشتاق صاحب کے ذریعے سے اور ان کے طرف سے ان کا یہ پورا ڈیٹا نکالوں گا، میڈیا پہ انشاءاللہ شو کروں گا. اور یہ دیکھ لیں کہ 75 سالوں میں ایک ہم نے فرق دیکھ لیا کہ اب حرام کی جگہ حلال کرنا ہے تو آپ 1 روپیہ چائے کے کپ کر دیں. باقی باہر کا حالات آپ لوگ کو دیکھ رہے ہو کہ باہر 100 روپے کا اور 70 روپے کا کپ چائے. مگر پارلیمنٹ، ہاں، اگر کس نے یہ چیز دیکھنا ہے کہ یار میں پارلیمنٹ کے اندر 1 کپ چائے پینی ہے ایک میں، تو آئندہ الیکشن لڑ لیں. تو میں نے یہ آج میڈیا کے تصوف سے یہ مجھے پتہ چلا ہے پارلیمنٹ میں چائے کا 1 کپ 1 روپے کا ملتا ہے. اسی طرح پراٹھا 12 روپے کا ملتا ہے یا 8 روپے کی ایک چیز ملتی ہے. یہ ان کو مہنگائی کی کیا پتہ چلے گا؟ جو پارلیمنٹ کے اندر لوگ ہیں ان کو کیا پتہ چلے گا؟ 1 روپیہ 50 روپے کی چیز ان کو مل رہی ہے تو مہنگائی تو باہر ہے جو ہم اٹھا رہے ہیں. ایک سبزی 200 روپے کلو ہے. بھنڈی جیسا چیز ہم 300 ساڑھے 300 روپے کلو لے رہے ہیں. بجلی کے بلوں میں دیکھ لیں، پیٹرول دیکھ لیں، ہمارے سر سے ہاتھ کراس کر گیا کہ پیٹرول ڈال دیں. مگر کیا کریں؟ اب کیا ہم لوگ روڈوں پہ کھڑے ہو جائیں یا بدماشیاں شروع کر دیں یا غنڈہ گردی کر لیں یا چوری چپاری کر لیں؟ مگر پھر بھی ہم ہی مریں گے، ہم کو اٹھا کے لے کے جائیں گے. کسی چور کو اگر آپ دوسرے جو چور ہیں جن کے اوپر سیاسی لوگوں کے ہاتھ ہوتے ہیں وہ 10 سالوں میں پکڑائی نہیں آتے، اور آپ نارمل سا کوئی کیس کر دو تو 3 منٹ کے اندر اندر پولیس آپ کو اٹھا کے لے کے جائے. اس کا وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنے گنڈے رکھے. اچھا، مجھے ایک بات بتائیں کہ یہاں اسٹریٹ کرائم جو ہے وہ بہت زیادہ ہو چکا ہے اس ایریے میں. حالانکہ یہ ایجوکیشن ایریا تھا وہاں پہ، یہاں کے اسٹریٹ کرائم بہت زیادہ. میں خود سرحد سے ہوں، ہمارا تعلق، میں خود پٹھان ہوں، اور ہم سرحد سے اس لیے یہاں آئے کہ ہم اپنے بچوں کے تاریخ ان کی آئندہ آنے والی نسلوں کو اچھی تربیت دے سکیں. مگر تقریباً یہ حالات 2019-2020 تک بہتر تھے. اس کے بعد یہ اتنے خراب ہو گئے کہ اب ذاتی ہمارا یہ رہا ہے کہ کسی اور سائڈ پہ شفٹ ہو جائے. کیونکہ میرا ذاتی عمر گزر چکا ہے. پچھلے اگر دیکھا جائے تو میرا 32 سال عمر ہے. میں اب کیا تعریف کروں گا؟ میں تو کما کے ان بچوں کو کھلاؤں گا. میرے 3 بچے ہیں، مگر جو میرے بچے ہیں وہ باہر نہیں جا سکتے، عشاء کے بعد باہر نہیں جا سکتے. ہمارے اپنی گلی میں 4 بچے منیرآباد کے اندر 4 بندے مرے ہیں. ایک ٹائم پہ لڑائی پارٹی کی لڑائی تھی یا اپنی زمینی لڑائی تھی یا بچوں کی لڑائی تھی، جس میں سے 8 بندے لگے تھے پولیس اور فائر ہوئی تھی. ایک بندہ شہید ہوا ہے وقاص نام کے اندر. نیوز سٹی کے اندر اس دن دیکھو 500 روپے پہ 3 بندے مرے. اس کے بعد آپ ٹرانسفارمر والی گلی دیکھ لو، پرسوں بل آتے ہی ساتھ ہی اس نے اٹھایا اور گھنٹے بعد خودکشی کر دی. اب یہ دیکھ لیں کہ آپ مغرب کے ٹائم 15 منٹ اس روڈ کے اوپر بیٹھ جاؤ تو آپ کا موبائل آپ کے چلا جائے گا. ایسا حالات ہے اس ٹائم مارکیٹ کے اندر. یہ جو بلوں کی وجہ بات کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹ کرائم، تو یہ اسٹریٹ کرائم کا کچھ بھی نہیں. آپ کا ملک کھانا جنگی کی طرف جانے والا ہے. اور اسٹریٹ کرائم تو یہ ایک عام نارمل سی روٹین کی بات ہو جائے گی. جب ایک بندے کے پاس بل جمع کرانے کے لیے پیسے نہیں ہوں وہ کیا کرے گا؟ بجلی کی ضرورت تو ہے، بجلی نہیں ہوگی تو پانی کیسے آئے گا؟ پانی نہیں ہوگا واش روم کیسے کریں گے؟ زندگی کی ہر ضرورت آپ کی بجلی کے ساتھ ہے. جب اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے آپ کے پاس حق لال کی کمائی نہیں ہے تو پھر آپ 2 نمبر طریقے کی طرف جائیں گے. 2 نمبر طریقے میں یہی ہوگا کہ آپ ڈکیتی کریں گے، چوری کریں گے. پھر اس کے بعد جو پنجاب میں پورا یہ ٹیکس پیئر ہیں، ہم لوگ پورا بل دیتے ہیں. آپ کا کے پی کے ہو گیا، سندھ ہو گیا، جہاں پہ بل نہیں دی جا رہے ان کے بھی پیسے ہم کو دے جا رہے ہیں، ہم کئی ٹیکس دیں. جب ہم نہیں دیں گے تو اس ملک کا کیا ہوگا؟ لیکن کھانا جنگی کی طرف جا رہا ہے بھائی میرے. اس لیے ان کو حکمرانوں کو سوچنا پڑے گا. حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے. اور یہاں پہ یہ ہمارے پاس ریڈی بان اور بہت کام ایسے لوگ ہیں جو بہت مشکل سے گزارا کر رہے ہیں، کرائے کے گھروں میں رہ رہے ہیں، جن کی اتنی سیلری نہیں ہے، جو سرکاری ملازم نہیں ہے. ان کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے کہ بل 30 سے 1000 سے کم کسی کا بھی نہیں آنا. اور جس کی پے 22,000 ہے، جو سیکورٹی گارڈ ہے، جو ریڈی لگا رہا ہے، وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ وہ یا تو خودکشی کرے گا یا کسی کو مار کے اسے پیسے کھینچے گا
ظاہری بات ہے کوई भी बंदा अपने बच्चों को भूखा मरते हुए नहीं देख सकता। तो इसी तरह आज हमें इजाज़त दें, हम जिस जगह खड़े हैं ये वाह कैंट का इलाका शरीफ अस्पताल है और यहाँ पे हमने बिलों के जो ये देखें बिल फटे हुए हैं, लोगों ने यहाँ पे एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है, ये बिलों के टुकड़े यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो यहाँ पे लोगों ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, यहाँ पे आवाम खड़ी हुई है, आवाम सख्त परेशान है, सख्त। अब यहाँ पे भाई ने कहा है कि मुल्क खाना जंगी की तरफ जा रहा है तो जाएगा, ये यकीन से कह रहे हैं क्योंकि लोग सुसाइड कर रहे हैं, खुदकुशी कर रहे हैं। तो ये हम सोशल मीडिया पे आपको पावर करवाने के लिए हमारा चैनल है कामरान ब्लॉग, आप उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और फेसबुक पे कामरान ऑफिशियल ब्लॉग। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल का आइकन दबाएं ताकि मज़ीद आती आने वाली वीडियो आप तक पहुँच जाए। शुक्रिया।